बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। वो थप्पड़ जो कहा जा रहा था कि शाह महमूद कुरैशी साहब ने आज़म ख़ान को दे मारा है, उसका ड्रॉप सीन हो गया है। कुछ लोग कह रहे थे कि नहीं, शाह महमूद कुरैशी साहब ने थप्पड़ नहीं मारा बल्कि आज़म ख़ान ने बोला थप्पड़ मारा है उनको। ये बोगस ख़बर थी। मैंने आपको ये 2 दिन पहले, जिस दिन ये वाली ख़बर जो थी मुख्तलिफ़ टीवी चैनल्स पे चली, उस दिन मैंने आपको, ज़ाहिर है कि कोई इतनी ठोस इन्फॉर्मेशन नहीं थी, लेकिन एक तज्ज़िया था कि इस तरह मुमकिन नहीं है, हो नहीं सकता। उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह ये है कि थोड़ी सी चीज़ों को देखना और उनका हकीकी बुनियादों पे जायज़ा लेना प्रैक्टिकली कि ये हो सकता है कि नहीं हो सकता। उसकी 3 वजूहात हैं। एक ये कि इमरान ख़ान या जो भी वज़ीर आज़म हो, उसकी जो मुलाकातों का शेड्यूल तय होता है, वो मुलाकातें मिलिट्री सेक्रेटरी के ज़रिए शेड्यूल्ड होती हैं। एक बात ये होगी, उसमें प्रिंसिपल सेक्रेटरी का काम नहीं, प्रिंसिपल सेक्रेटरी के काम कुछ और होते हैं। मिसाल के तौर पे जो वज़ीर आज़म के फ़ैसले होते हैं वो ब्यूरोक्रेसी के ज़रिए इम्प्लीमेंट जो करवाने होते हैं वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने करवाने होते हैं। वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी का ये मतलब नहीं है कि वो वज़ीर आज़म के दफ्तर के बाहर कुर्सी डाल के बिछा के यूँ बैठे हुए हैं और हर आने जाने वाले से पूछ रहे हैं कि जनाब के हाँ वो आपने मिलना है तो क्या काम है, ये बताएं वो बताएं। इस तरह की बातें नहीं होती। उसका काम जो है प्रिंसिपल सेक्रेटरी का वो कुछ और है। वो आप यूँ समझें कि वज़ीर आज़म अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी के ज़रिए हुकूमत करते हैं। अपने अहकामात, जो नोटिफिकेशन जारी होने हैं, जो गज़ट में चीज़ें शामिल होनी हैं, ये सारा कुछ वो करते हैं। दूसरी बात ये है कि शाह महमूद कुरैशी साहब तबन ऐसे आदमी नहीं हैं। वो तो अगर किसी कह लें कि शदीद मुखालिफ के साथ भी बात करें तो वो भी यूँ होता है कि जिस तरह उसको चाय की दावत दे रहे हैं, इस तरह करके वो इतनी वो आजिज़ाना तबीयत रखते हैं। तो वो अग्रेसिव तो है ही नहीं। लिहाजा जो लोग शाह महमूद कुरैशी साहब से मिले नहीं या उनको जानते नहीं, वो उनके बारे में कोई भी गुमान कर सकते हैं। लेकिन जो रिपोर्टर हजरात, मैं चूँकि उनसे कई दफ़ा ख़ुद भी मिल चुका हूँ, तो वो बड़े स्वीट आदमी हैं और उनकी जो तबा है, तबीयत है, उसमें वो अग्रेसिविज़म है ही नहीं, वो एग्रेशन है ही नहीं। वो बहुत धीमे मिजाज के आदमी हैं, बड़ी सुलझे हुए आदमी हैं और बदतमीज़ी उनके करीब से भी नहीं गुजरी हुई। तीसरी चीज़ ये कि जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं वो क्या कहें कि वो यूँ जो बात हो रही थी कि जो थप्पड़ मारा या उन्होंने थप्पड़ मार दिए, उन्होंने खा लिया, वो ब्यूरोक्रेट हैं और ब्यूरोक्रेट का एक मिजाज होता है। वो क्या कहते हैं कि वो साइकिलों को पैंचर लगाने वाला आदमी नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि साइकिल को पैंचर लगाने वाला आदमी बदतमीज़ होता है, लेकिन एक तरीक़ाकार होता है ना, एक आप माहौल में जिस तरह आपने सर्व किया हो, ब्यूरोक्रेसी का एक माहौल होता है। वो बात बड़े अदब व एहतराम से करने वाले लोग होते हैं और लिख के बात करने वाले लोग होते हैं ज़्यादातर, और ज़ुबान वो कम ही इस्तेमाल करते हैं। तो ये बातें तो गलत थीं। अब ये बातें जो हैं, ड्रॉप सीन इसका यूँ हुआ कि ये ख़बर क्यों झूठी मैं कह रहा हूँ आपसे, कि इस खबर के बाद या इससे पहले इसकी वजूहात बयान की जा रही थी कि जनाब के वो सऊदी अरब वाले इशू के ऊपर उन्होंने बयान दिया था। उसके बाद वो लग रहा था कि जनाब की उनकी कुर्सी शायद जाने वाली है। सऊदी अरब कहेगा कि जनाब शाह महमूद कुरैशी को फ़ारिग करो, नहीं तो तुम्हारे तल्लुकात ठीक नहीं हो सकते। और जनरल बाजवा वहीं से बैठ के इमरान खान साहब को फ़ोन करेंगे कि जी शाह महमूद कुरैशी को तो घर भेजें। ये बात भी गलत थी, इस तरह नहीं हुआ। और फिर खैर जो बात फैलाने वाले थे या अफवाह चलाने वाले थे, वो इस तरह की बातों को जवाज़ दे रहे थे और शाह महमूद कुरैशी साहब को लाले पड़ गए थे अपनी कुर्सी के जाने के, तो वो जनाब वज़ीर आज़म से मिलना चाहते थे, तो इसलिए उन्होंने ज़रा ज़ोर ज़बरदस्ती की, उन्होंने इनकार किया तो उन्होंने थप्पड़ जड़ दिया। तो ये बात बिल्कुल गलत है। किस तरह गलत है कि शाह महमूद कुरैशी साहब इस वक्त चीन के दौरे पे जा रहे हैं, बतौर वज़ीर ख़ारजा जा रहे हैं और कह के जा रहे हैं कि जनाब के हम जो डायलॉग इस वक्त चाइना के साथ करने जा रहे हैं स्ट्रेटेजिक लेवल का है, वो मुकालमा है जो वहाँ पे होना है। पाकिस्तान के वफ़द की वो क़यादत करेंगे और चीन के पाकिस्तान की जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है वो इस वक्त दुनिया के बड़े ममालिक की आँखों का कंकर है। सऊदी अरब के साथ जो कशीदगी बढ़ी हुई है हमारी, अगरचे हमारी रियासत जो है वो उसको तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। और ये जो फॉरेन अफेयर्स होते हैं उसमें इसी तरह ही होता है, आपका जो दुश्मन भी होता है उसके साथ आप यूँ दो टोक अंदाज में बात नहीं किया करते। जितनी हमारी चपकलश है भारत के साथ, अज़ली दुश्मनी चली आ रही है। हमने तो कभी उनके साथ भी इस तरह नहीं किया।
وہ ایک جو ہوتا ہے ڈپلومیٹک جو لینگویج ہوتی ہے اس سے کبھی ہم باہر نہیں نکلے. تو سعودی عرب جو ہے اس کے ساتھ تو ظاہر ہے ہمارے تعلقات جو درینہ ہے، تو ان کے ساتھ جتنے بھی ہمارے تعلقات کشیدہ ہو جائیں، خراب ہو جائیں، ہماری ریاست جو ہے وہ اس طرح کر کے ایڈمٹ نہیں کرے گی. لیکن سعودی عرب کو ٹینشن جو ہے وہ سی پیک کی ہے. اور میری اطلاعات کے مطابق میرے جو ذرائع ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ جو سعودی عرب میں جو ہماری ملاقاتیں ہوئیں قمر جاوید باجوہ صاحب کی، وہاں پہ انہوں نے جو پہلی شرط رکھی تھی وہ یہ تھی کہ بھائی جان چین سے کنارہ کر لیں. اب پاکستان کی جو فارن پالیسی ہے وہ ایوب کے دور میں یا بھٹو صاحب کے دور سے آپ دیکھ لیں، پاکستان نے بیلنس کر کے چلا ہے. دو بڑے دشمن ہیں آپس میں، اب تو خیر روس بیچ میں سے نکل گیا ہے، چین اب امرجنگ ایک نیشن ہے دنیا کے اندر. تو پاکستان نے تو چین اور امریکہ کو یوں ساتھ لے کے چلے ہیں پاکستان. تو اب بھی صورتحال یہی ہے، پاکستان یہی چاہتا ہے کہ یہ جو دونوں بلاک ہیں، ایک نیا بلاک مرج ہو رہا ہے نا. آپ اگر چیزوں کو غور سے دیکھتے ہیں، چائنا اس کو لیڈ کر رہا ہے اور بہت سے ایران اس کی طرف جا رہا ہے، بلکہ چلا گیا ہوا ہے. بنگلہ دیش اس کی طرف جا رہا ہے، رشیا اس کے ساتھ کھڑا ہے، اور پاکستان جو ہے وہ بھی اپنا فیوچر جو ہے وہ سی پیک کے ذریعے اس کے ساتھ دیکھ رہا ہے، چین کے ساتھ. لیکن امریکہ کو یہ چیز بارے میں نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ چدراہٹ جاتی ہے. تو گزارش یہ ہے، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب پاکستان جو ہے وہ اس کا معاملہ اسی طرح ہی ہے کہ وہ چاہے گا کہ چین کے ساتھ ہمارے اگرچہ بڑے گہرے روابط ہیں، لیکن ہم تعلقات جو ہیں وہ امریکہ اور سعودی عرب والا جو کیمپ ہے اس کے ساتھ بھی خراب نہیں کرنا چاہتے. تو شاہ محمود قریشی صاحب، پہلی بات تو یہ کہ ساری افواہیں غلط تھیں کہ ان کو ہٹایا جا رہا ہے، یا انہوں نے وہ جو بیان دیا تھا وہ سلپ آف ٹنگ تھی. یہ میں نے پہلے بھی 2 ویڈیوز میں بتایا کہ یہ ٹیکٹیکل چیزیں ہوتی ہیں، یہ ٹولز ہوتے ہیں، یہ طریقہ کار ہوتا ہے سفارتی دنیا کے اندر کہ آپ نے کوئی نہ کوئی میسج دینا ہوتا ہے کہ اور وہ میسج دینے کا کوئی نہ کوئی طریقہ ہوتا ہے. تو وہ ایک طریقہ تھا، بڑے لگے لپٹے انداز میں سعودی عرب کا نام لیے بغیر شاہ محمود قریشی نے ایک بات کہی تھی OIC کے حوالے سے، اور اس کے اوپر جو سعودی عرب ہے وہ اس نے اپنی ریزرویشن شو کی. اور یہ جو دورہ تھا جنرل قمر جاوید باجوہ کا، یہ پہلے سے شیڈول تھا. یہ اس بیان کے بعد کی پیداوار نہیں ہے یا اس کے اثرات کم کرنے کے لیے دورہ نہیں ہوا، یہ پہلے سے شیڈول دورہ تھا. اور شاہ محمود قریشی صاحب جو تھے وہ اب یہ چیزیں کھل کے سمجھ آ رہی ہیں کہ وہ آن بورڈ تھے. اور وزارت خارجہ جو ہے وہ اکیلی اپنی نہیں ہے، دوسرے لفظوں میں اس کے اندر جو ہمارے سیکیورٹی کے ادارے جو ہیں دنیا بھر میں اسی طرح ہی ہوتا ہے، پینٹاگون کی مرضی کے بغیر جو ہے وہ فارن پالیسی نہیں بنا کرتی. دنیا کے کسی ملک میں اس کے جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں وہ ان کا ان پٹ شامل ہوتا ہے جو فارن پالیسی ہوتی ہے. تو ہماری جو وزارت خارجہ ہے وہ OIC کے متعلق اگر بیان دیتی ہے، سعودی عرب کے متعلق بیان دیتی ہے، چین کے متعلق بیان دیتی ہے، تو وہ کلہ شیر نہیں ہے دوسرے الفاظ میں. تو سارے آن بورڈ ہیں. اور شاہ محمود قریشی نے آج جانے سے پہلے یہ کہا ہے کہ پاکستان کی فوج، ان کی حکومت اور وہ ذاتی طور پہ خود بھی جو ہیں وہ ایک پیج پہ ہیں، اور وہ جو چین میں جا کے مذاکرات کر رہے ہیں تو وہ پوری کی پوری ریاست کی نمائندگی کر رہے ہیں. اور وہ جو خیال کیا جا رہا تھا کہ جی کہ شاہ محمود قریشی صاحب کے اب دن گنے جا چکے ہیں، وہ باتیں جو ہیں وہ اس چین کے دورے سے غلط ثابت ہو گئی ہیں. اور دوسری بات جو بڑی تیزی سے پھیلی افواہ کی صورت میں خبر بنی یا خبر افواہ کی صورت بنی، جو بھی آپ کہیں، اعظم خان اور شاہ محمود قریشی کا جو جھگڑا تھا وہ جھگڑا سرے سے تھا ہی نہیں. تو یہ ڈراپ سین ہو چکا ہے. اور ہمیں امید ہے کہ پاکستان کی جو وزارت خارجہ ہے اور پاکستان کی ریاست پاکستان کے مفادات کا پورا تحفظ کرے گی، اور آنے والے دنوں میں اچھی خبریں سامنے آئیں گی چین کے حوالے سے بھی. اور سعودی عرب بھی کہیں نہیں جا رہا. فی الوقت کے لیے اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.